अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जिस वक्त इसराइल में इंतहा पसंद यहूदी जमात का उम्मीदवार नेतन्याहू दोबारा इसराइली वजीर आज़म मुंतखब हुआ था, उसी वक्त मशरिक़ वुस्ता के बाद सहाफ़ती ज़राए ने भी इस जानिब इशारा दे दिया था कि भारत में कौन बरसरे इक़्तिदार आ रहा है। दुनिया के हालात का किस अंदाज में जायजा लिया जाए तो ये मालूम होना आसान हो जाता है कि किसी मुल्क में कौन सी फिक्र का शख्स बरसरे इक़्तिदार आने वाला है। मौजूदा हालात में दुनिया चूंकि मजहब के नाम पर तहबाला होने जा रही है, इसलिए मशरिक़ वुस्ता में इसराइल से लेकर जनूबी एशिया में भारत तक जुनूनी मजहबी क़यादतों का होना ज़रूरी है। इसलिए मौजूदा खित्ते की सूरत हाल को आलमी सहूनी कुव्वतें जिस जानिब ले जाना चाहती हैं, उसमें भारतीय कांग्रेस की जगह बनती ही नहीं थी। शायद दोस्तों यही वजह थी कि कांग्रेस इस बात से बहुत पहले आगाह थी, इसलिए कांग्रेस की क़यादत ने भी इंतखाबी मुहिम में खासी ढील दिखाई दी। एक तो कांग्रेस के उम्मीदवार राहुल गांधी में सवाई इस बात के कि वो नेहरू खानदान से तअल्लुक़ रखते हैं, कोई दूसरी सियासी सिफ्त नहीं पाई जाती। इसलिए उन्हें इंतखाबी मुहिम में साथ देने के लिए अपनी बहन को इंतखाबी मुहिम में लाना पड़ा था, जिनका बोलने का अंदाज किसी हद तक इंदिरा गांधी से मिलता जुलता है। लेकिन दोस्तों ये हरबा भी काम ना आ सका। इसके अलावा मोदी के पहले दौरे वजारत उज़्मा में कांग्रेस ने वैसी अपोजिशन का किरदार अदा नहीं किया जो उसे करना चाहिए था। गालबन कांग्रेसी क़यादत इस बात के अदराक को पहुंच चुकी थी कि अमेरिका और इसराइल किसी तौर भी भारत में बोया जाने वाला हिंदू बुनियाद परस्ती का पौधा मुरझाने नहीं देंगे, क्योंकि आने वाले वक्त में इसी बुनियाद परस्त हिंदुता के बयानिए को उन्होंने पाकिस्तान और चीन के खिलाफ इस्तेमाल करना था। जिस तरह दोस्तों हम जानते हैं कि भारत में राम राज की तहरीक 1924 में ही शुरू कर दी गई थी, इसी तरह उसमें जोर 1947 के बाद आया था। गांधी को कत्ल कर देने के बाद 70 वर्ष तक ये तहरीक भारत के हजारों देहातों और देही इलाकों में परवान चढ़ाई जाती रही। उस वक्त जब 9/11 के ड्रामे के बाद दुनिया भर में इस्लामी बुनियाद परस्ती का गलगला बुलंद किया गया था, हिंदू बुनियाद परस्ती से जानबूझकर आंखें मूंदी गई थी। इसी तहरीक की बुनियाद पर भारत में हजारों मुसलमानों, ईसाइयों और निचली जात के हिंदुओं का खून बहाया जाता रहा, लेकिन दुनिया का ज़मीर नहीं जगा। उसकी बड़ी वजह दोस्तों ये थी कि इसी बुनियाद परस्ती को मजहबी कौम परस्ती में ढालकर आलमी सहूनी ने खित्ते में अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करना था। भारत के मौजूदा इंतखाबी नताइज इस बात की खुलकर गवाही दे रहे हैं कि जिस तरह सानह मशरक़ पाकिस्तान में उस वक्त की भारतीय कांग्रेसी वजीर आज़म इंदिरा गांधी ने कहा था कि हमने 2 कौमी नजरिया खलीज बंगाल में गर्क कर दिया है। इसी तरह मौजूदा इंतखाबी नताइज के बाद ये कहा जा सकता है कि जनता पार्टी ने भारत के चेहरे पर चढ़ा नाम निहाज सेकुलरिज्म का निकाब गंगा में बहा दिया है। हालिया इंतखाबात में दोस्तों लोकसभा की 542 नशिस्तों में बीजेपी इत्तेहाद ने 344 नशिस्तें हासिल की हैं, जबकि कांग्रेस के हिस्से में सिर्फ 91 नशिस्तें आ सकी थीं। दूसरी जानिब 25 करोड़ से जायद मुसलमानों को लोकसभा में महज 22 नशिस्तें ही मिली। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि आने वाले दिनों में मोदी मुसलमानों और खुसूसन मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के खिलाफ क्या पॉलिसी इख्तियार करने जा रहा है। दोस्तों बीजेपी ने भारत में फैली बेपनाह जहालत और गुर्बत से फायदा उठाकर हिंदुत्व के नजरिए को खूब फैलाया। उसके साथ साथ पाकिस्तान दुश्मनी को भारतीय अवाम में हवा देकर इन इंतखाबात में कामयाबी की राह हमवार की। वहीं पर अमेरिका और इसराइल की जानिब से बीजेपी की कामयाबी के लिए एक बड़ी सरमायाकारी भी की गई, ताकि खित्ते में अमेरिका और इसराइल के मफाद के जो काम मोदी सरकार अपनी पहली हुकूमत में ना कर सकी, वो अपने दूसरे दौर में मुकम्मल कर पाए। दोस्तों खित्ते में रवां हालात की टाइमिंग का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अमेरिका ने ईरान का हवा खड़ा करके एक मरतबा फिर खलीज फारिस में अस्करी मौजूदगी जाहिर करना शुरू कर दी है। इससे बहुत पहले अमान की बंदरगाह पर इसराइल और अमेरिका ने अपने कदम जमाए, जिसके सामने गवादर की अहम तरीन पाकिस्तानी बंदरगाह भी है और जहां से चीन की इक्तसादी पेशकदमी बाकी दुनिया के लिए शुरू होती है। दूसरी जानिब अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान के हवाले से कहा था कि अमरीकी इदारों के पास इंतहाई खुफिया मालूमात हैं कि ईरान अमरीकी मफादात पर हमला करेगा। दोस्तों अमरीकी कांग्रेस में सवाल उठाया गया था कि मालूमात की नौयत क्या है, इससे कांग्रेस को आगाह किया जाए। लेकिन अमरीकी सदर ने कांग्रेस का यह मुतालबा यह कहकर मुस्तरद कर दिया था कि मालूमात इंतहाई हसास हैं।
اسی بات کو بنیاد بنا کر خلیج فارس اور ہرمز کی پٹی پر امریکی بحری جہاز کھڑے کیے گئے۔ اب کہا جا رہا ہے کہ امریکہ نے محض خوف زدہ کرنے کے لیے ایران کو جنگ کی دھمکی دی تھی۔ دوستو، جب نئی دہلی میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی تقریب حلف برداری تھی جس میں بہت سے دیگر سربراہان کے علاوہ امریکی صدر ٹرمپ، اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو، بنگلہ دیشی حسینہ واجد اور کابل کی کٹ پتلی حکومت کے سربراہ اشرف غنی کو بھی مدعو کیا گیا تھا، لیکن پاکستانی وزیر اعظم عمران خان اس میں مدعو نہیں تھے۔ اس بات سے اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ امریکہ، اسرائیل اور دیگر عالمی صہیونی قوتیں خطے میں جو گیم کھیلنا چاہتی ہیں ان میں عمران خان فٹ ہی نہیں ہوتے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر افراتفری کی کیفیت مزید پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ معاشی بحران اپنی جگہ سیکیورٹی کے معاملات کو بھی کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پی ٹی ایم کی جانب سے شمالی وزیرستان میں فوجی چوکی پر حملہ۔ پی ٹی ایم جس نے ابھی تک ریاست پاکستان اور اس کے اداروں کے خلاف صرف زبانی مخالفت کا وتیرہ اپنایا ہوا تھا، یکدم چوکی پر حملہ آور ہو کر دنیا کو کیا پیغام دیا ہے، یا اس کے ذریعے پاکستان مخالف بیانی کی بنیاد پر دنیا کو کیا پیغام دلوایا گیا ہے۔ اس حوالے سے اب ریاستی اداروں کو سخت اقدامات کرتے ہوئے پی ٹی ایم کی حیثیت کو نمایاں کرنا ہوگا۔ اس کے 2 ارکان اسمبلی بھی ہیں۔ اگر یہ لوگ غدار ہیں تو انہیں اسمبلی میں کیوں پہنچنے دیا گیا؟ دوسری جانب بلاول زرداری نے افطاری کے نام پر جو ناکامی سیاسی میلہ سجایا تھا اس میں بھی پی ٹی ایم کے رہنما موجود تھے اور میڈیا پر سارے پاکستان نے اسے دکھایا تھا۔ اس کے بعد بلاول زرداری اور مریم نواز ان خبروں کی تردید کرتے نظر آئے تھے کہ پی ٹی ایم کے رہنما فوجی چوکی پر حملہ آور نہیں ہو سکتے۔ کوئی ان سے پوچھے کہ کوئی حملہ آور نہیں ہوا تھا تو یہ 5 اہلکار کیسے زخمی ہو گئے؟ اس لیے دوستو، اب اداروں کو بھی مصلحتوں سے نکل کر صاف اور سیدھا سادہ بیانیہ اختیار کرنا ہوگا کہ پاکستان مخالف ایجنڈا رکھنے والی جماعت یا تنظیم کسی طور بھی برداشت نہیں کی جائے گی۔ انہیں جیلوں میں ڈال کر ان کے خلاف غداری کے مقدمات چلانا ہوں گے، اور جو سیاسی قوتیں اپنے سیاسی مقاصد کی خاطر اداروں کو بلیک میل کرنے کے لیے ان عناصر کی حمایت کریں ان پر بھی آہنی ہاتھ ڈالا جائے۔ دوستو، پاکستان بھارت کے مقابلے میں اندرونی طور پر تاریخ میں پہلے کبھی اس قدر افراتفری کا شکار نہیں رہا ہے۔ عالمی و دجالی قوتوں کی یہی خواہش ہے کہ پاکستان کو پختونوں، بلوچستان، کراچی کے مسائل کے ساتھ ساتھ معاشی اور سیاسی انتشار کا شکار بنا رہنے دیا جائے تاکہ آنے والے وقت میں بھارت کے لیے کام آسان کیا جا سکے۔ دوستو، ہمیں معلوم ہے کہ امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان مذاکرات ناکام ہو چکے ہیں۔ امریکہ کیسے اور کب اس خطے میں نکلے گا کوئی نہیں جانتا، بلکہ وہ ایران کا نام لے لے کر خطے میں اپنی عسکری قوت میں اضافہ کر رہا ہے۔ اس لیے وہ کسی طور بھی انتہا پسند بھارت کو پاکستان کے سامنے کمزور پڑنے نہیں دے گا۔ اس نے اس سے پاکستان، چین اور روس کو اس خطے میں کاؤنٹر کرنے کا کام لینا ہے۔ اس لیے اس نے مشرق وسطیٰ میں مسلک کی بنیاد پر جنگ کو ہوا دی ہے۔ عرب حکومتوں کو بیوقوف بنا کر وہ اربوں ڈالر کا اسلحہ انہیں فروخت کر رہا ہے۔ اس کے بعد اس کی کوشش ہے کہ ایران اور عرب مصالح کی بنیاد پر جنگ میں کود پڑیں۔ اس مرتبہ خطے میں کوئی بھی بڑی جنگ عرب حکومتوں کو ان کی بچی کھچی ثروت سے بھی محروم کر سکتی ہے۔ خطے میں دوستو ممکنہ بڑی جنگ کے دوران اربوں کی جیب سے $8 ٹریلین نکل کر صہیونی بینکوں میں پہنچ جائیں گے۔ اس کے بعد ایران اور عرب ریاستوں میں بھوک اور بے روزگاری کا راج ہوگا۔ یہ وہ صورتحال ہے دوستو جس میں آنے والی دنیا تیزی کے ساتھ تبدیل ہونے جا رہی ہے، اور ہم ابھی تک سیاسی اور معاشی دہشت گردوں کے ہاتھوں بلیک میل ہو رہے ہیں۔ یہ دنیا دوستو طاقتوروں کی دنیا ہے۔ بھارتی انتخابات کے بعد اب ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ پارلیمانی نظام فارغ ہو چکا ہے۔ ٹرمپ نے کانگریس کو جھنڈی کرا دی ہے۔ مودی لوک سبھا میں ہاتھ جوڑ کر پرنام کرے گا لیکن چلائے گا اپنی ہی، جبکہ پاکستان میں پارلیمنٹ بے مقصد بحثوں میں اپنا وقت ضائع کر رہی ہے۔